अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है खैर आफियत से होंगे। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए बढ़ते हैं नावल की जानिब, जिसका नाम है असीर मोहब्बत, क़ज़ाए फ़जर से अदाए तहज्जुद तक का सफ़र। इसकी राइटर हैं एंजल सानी। सनाया ने कहा तो एक पल के लिए हानि चुप ही रह गई, क्योंकि वो लाजवाब कर गई थी ना सिर्फ उसे बल्कि आहान को भी। आहान एकदम उस ख्याल से बाहर निकला और सामने खड़ी सनाया की पुश्त को देखने लगा। उसे हमदर्दी हुई थी उस लड़की से, जिसे वक्त ने उम्र से पहले ही संजीदा और इतना समझदार कर दिया था। साथ साथ उसे दुख भी हुआ था। ये कोई उम्र न थी उसकी कि वो यूं अंधेरों को अपना साथी बना लेती, इस तरह तन्हाई की आदी हो जाती। उफ सनाया, उसने धीरे से बड़बड़ाते हुए थोड़ा आगे कदम बढ़ाए और दीवार के पास इस तरह खड़ा हो गया कि उसे सनाया के चेहरे की एक साइड नज़र आने लगी, मगर अंधेरे में वो वाज़े नहीं देख पा रहा था। आह, सनाया ने एक ठंडी सांस ली, जिसे आहान ने भी सुना, क्योंकि वो बिल्कुल पास ही दीवार के पार खड़ा था। क्या तुम उदास हो चांद? सनाया ने चांद को देखते हुए मध्यम आवाज़ में सवाल किया। आहान उसके सवाल पर हैरान हुआ। तुम्हें पता है मैं भी बहुत उदास हूँ आज, वो चांद को देखते हुए कह रही थी। इतने सारे तारों की भीड़ में भी तुम खुद को तन्हा महसूस कर रहे हो ना? मैं भी तुम्हारी तरह तन्हा हूँ। इतने रिश्ते होते हुए भी कोई ऐसा नहीं जिसे बता सकूँ कि आज मैं कितनी अजियत में हूँ। आज मुझे उस शख्स ने अनजाने में बहुत बड़ा दुख दे दिया, पर अपने इस दुख के ज़िम्मेदार मैं उस शख्स को नहीं कहूँगी, क्योंकि हमें दुख इंसान थोड़ी देते हैं। हमें दुख तो हमारे इंसानों से वाबस्ता की गई उम्मीदें देती हैं। तो फिर मेरे इस दुख, इस तकलीफ़ के ज़िम्मेदार वो कैसे हुए? उम्मीदें तो मैंने खुद वाबस्ता की थी ना, इसलिए तो आज मैं तकलीफ़ में हूँ, वो भारी आवाज़ में बोली। आंसुओं का फंदा गले में अटक गया था। आहान की नज़रें हनूज़ उस पर थीं। वो हैरान सा उसे देख रहा था। आखिर किसकी बात कर रही थी वो? तुम्हें पता है चांद, चंद घंटे पहले तक मैं मुल्तान खाला जानी के पास नहीं जाना चाहती थी, पर अब वो रुकी थी और एक गहरा सांस हवा के सुपुर्द किया। एक आंसू पलकों की बाढ़ तोड़कर गाल पर बह निकला था। पर अब मैं चाहती हूँ कि ये रात जल्दी से गुजरे और मैं खाला जानी के पास पहुँच जाऊँ। यहाँ नहीं रहना चाहती अब मैं उन सब को नहीं देखना चाहती। उनको अपने सामने जब जब देखूंगी तब मुझे उनकी बातें याद आएंगी। कितना अजीब है ना, वो उस लड़की को दिल में बसाए हुए हैं और मैं उनको। मुझे लगता था कि वो उसे भूल गए होंगे, पर मैं गलत थी। भला पहली मोहब्बत भी कोई भूलता है? वो बोल रही थी, पर आहान को खदशा हुआ। कहीं वो उसके बारे में तो ऐसा नहीं कह रही थी, उसने दिल में सोचा। लेकिन मुझे अल्लाह पर पूरा यकीन है, अल्लाह ने मेरे लिए बेहतर ही सोचा होगा। बेशक, पर अल्लाह जी, वो अब आसमान को देखती बोली, आप आहान को सुकून दे दें। आपने देखा आज वो कितनी तकलीफ़ में थे, आप उनकी तकलीफ़ दूर कर दें और उनके हक़ में जो बेहतर है वो कर दें। आई नो मैंने उनकी और मुमानी जान की बातें सुनकर गलत किया, पर अल्लाह जी, आपको तो पता है ना, मैं वहाँ काम से गई थी, पर वो लोग बातें कर रहे थे, इसलिए मैंने सुन ली। क्योंकि खाला जानी आहान की शादी का कह रही थी, तो मुझसे वापस नहीं आया गया। मैं उनका जवाब सुनना चाहती थी। सॉरी, वो मासूमियत से अपनी गलती का एतराफ़ करने लगी। लेकिन आहान, उसके सर पर बेयकीनी के बम फटे थे। या अल्लाह, ये क्या कह रही थी वो? क्या वो आहान को पसंद करती है? आहान ने बेयकीनी से आंखें फैलाए सांस लेने की कोशिश की, लेकिन वो सांस नहीं ले पा रहा था। उसका सांस गले में ही अटक गया था। उसे लगा जैसे इर्द गिर्द की ऑक्सीजन ख़त्म हो गई हो। और वो चाह कर भी सांस नहीं ले पाएगा। मैं उन्हें पसंद करती हूँ, ये बात उनको बता नहीं सकती, क्योंकि मुझे डर लगता है कि कहीं वो मेरे इन जज्बात को दुत्कार ना दें। कहीं वो ये ना कह दें कि मैं उन्हें अच्छी नहीं लगती, वो मुझसे नफ़रत ना करने लग जाएं। मुझसे अपने मन चाहे लोगों की नफ़रत बर्दाश्त नहीं होती। मैं एक कैदी बन चुकी हूँ, एक तरफ़ा मोहब्बत की कैदी। और पता है ना, इंसान हर कैद से आज़ाद हो सकता है, सिवाय एक तरफ़ा मोहब्बत की कैद से। क्योंकि एक तरफ़ा मोहब्बत एक ऐसे पिंजरे का नाम है जो सीधा इंसान के
دل کو اپنی قید میں جکڑتا ہے اور پھر انسان کو اس طرح بے بس کر دیتا ہے کہ اگر وہ اس قید سے آزاد ہونے کی کوشش کرتا تو تب بھی مرتا ہے، اور اگر وہ خود کو اس پنجرے میں قید ہی رہنے دیتا ہے تو تب بھی مرتا ہے۔ وہ کہتے ہوئے زخمی سا مسکرائی تھی، پر آہان کو نہ جانے کتنے زخم دے گئی تھی۔ یا اللہ! وہ بے یقینی سے آنکھیں پھیلائے دھیرے سے بڑبڑایا تھا۔ میں نہیں جانتی کہ اب کیا ہوگا، لیکن مجھے آپ پر پورا یقین ہے اللہ جی، آپ نے میرے لیے بہتر نہیں بہترین ہی سوچا ہوگا۔ مجھے سکون دے دیں، اب بس یہ رات گزر جائے اور کل صبح میں یہاں سے چلی جاؤں گی۔ مجھے سکون چاہیے، پر یہاں ان کو دیکھوں گی تو سکون ملے گا نہیں، بلکہ رہا سہا سکون بھی وہ چھین لیں گے۔ میرے پاس ایسا کچھ بھی نہیں اللہ جس کی بنا پر میں انہیں کہہ سکوں کہ مجھے ان سے محبت ہے۔ وہ مجھے بہت اچھے لگتے ہیں، اتنے زیادہ اچھے کہ میں اپنی ساری زندگی ان کے ساتھ گزارنا چاہتی ہوں، پر وہ مجھے دھتکار دیں گے اللہ جی۔ میں جانتی ہوں، ثنائیہ نے بے بسی سے کہتے ہوئے چہرہ جھکا لیا، کیونکہ اس کی آنکھیں برس پڑی تھیں۔ یا اللہ! یہ کیا کہہ رہی ہے؟ یہ مجھ سے اس سے آگے آہان سے سوچا نہیں گیا تھا۔ اسے اپنا سانس رکتا ہوا محسوس ہونے لگا تھا۔ آہان کا دایاں ہاتھ سیدھا اس کے سینے پر دل کی جگہ گیا تھا۔ دھڑکنیں حد سے زیادہ تیز تھیں۔ وہ گہرے گہرے سانس لینے کی کوشش کرتا اپنے سینے کو مسلنے لگا۔ اسے ثنائیہ کی ہچکیاں سنائی دینے لگی تھیں اور ساتھ ہی اپنی آنکھوں میں پانی جمع ہوتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ اس کی آنکھیں بے یقینی سے اس قدر پھیلی تھیں کہ وہ پلکیں جھپکنا بھول گیا تھا۔ اچانک اسے اپنی گال پر نمی کا احساس ہوا تھا۔ ایک آنسو اس کی آنکھ سے نکلتا اس کی داڑھی میں جذب ہو گیا تھا۔ اسے لگا وہ اگر ایک سیکنڈ بھی اور وہاں رکا تو اس کا دل دھڑکنا رک جائے گا۔ وہ فوراً وہاں سے پلٹا اور تیز تیز قدم اٹھاتا نیچے کی جانب بڑھ گیا۔ ثنائیہ کچھ دیر تک وہیں کھڑی رہی، پھر وہ بھی نیچے اپنے کمرے میں آ کر بیڈ پر لیٹ گئی۔ اسے اب تھوڑا سکون محسوس ہو رہا تھا، اس لیے سونے کی غرض سے آنکھیں موند گئی، پر آہان کا سکون تو وہ برباد کر گئی تھی۔ اس سے تو وہ اس کی نیند ہی لے گئی تھی۔ اب بھلا کہاں نیند آنی تھی اسے؟ وہ بیڈ پر لیٹا کمرے کی چھت کو گھور رہا تھا، آنکھیں نم تھیں، کانوں میں ثنائیہ کی باتیں گونج رہی تھیں، دماغ میں نہ جانے کتنی سوچیں گردش کر رہی تھیں۔ یہ کیسا امتحان ہے اللہ، کیسی آزمائش ہے؟ آخر ثنائیہ کو کیا ہو گیا ہے؟ وہ میرے بارے میں ایسا کب سے سوچنے لگی؟ میں نے تو کبھی اس سے اس طرح بات ہی نہیں کی کہ وہ میری باتوں کو اس سائٹ پر لے کر جاتی۔ آپ نے اس کے دل میں میرا خیال کیوں ڈال دیا اللہ؟ وہ تو معصوم ہے، چھوٹی سی ہے، اسے بھلا کیا پتہ محبت کا؟ اس کے دل سے میرا خیال نکال دیں یا رب، اس کے معصوم دل کو ایسی تکلیف نہ دیں پلیز۔ وہ نہیں جانتی یہ محبت کیا ہے، اسے بس مجھ میں اٹریکشن محسوس ہوئی ہوگی جس کو وہ محبت سمجھ بیٹھی ہے۔ ہاں ایسا ہی ہے، نامحرم میں تو کشش ہوتی ہے جو ہمیں اس نامحرم کی طرف مائل کرتی ہے، اور اس کشش اور اٹریکشن کو سب محبت کا نام دے دیتے ہیں۔ ثنائیہ بھی یہی سمجھی ہوگی، لیکن اس کی باتیں، وہ سوچتے ہوئے رکا، لیکن اس کی باتوں سے تو ایسا نہیں لگا کہ اسے مجھ سے بس ایک اٹریکشن ہے۔ دل دماغی نفی کر رہا تھا، لیکن اس وقت اس کا دماغ دل پر حاوی تھا۔ جو بھی ہے، بس آپ اس کے دل سے میرا خیال نکال دیں۔ وہ کہہ تو ایسے رہا تھا جیسے اللہ ابھی کے ابھی ثنائیہ کے دل سے اس کا خیال نکال دے گا۔ اب اسے کون بتاتا کہ اگر ایسا ہوتا تو اللہ تب نہ سن لیتا جب ثنائیہ خود اس کا خیال اپنے دل سے نکالنے کی دعائیں تہجد میں کرتی تھی، تو کیا اللہ تب ثنائیہ کے دل میں اس کا خیال نہیں نکال سکتا تھا؟ میں اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہیں دے سکتا، میں نہیں چاہتا میری وجہ سے اسے تکلیف ہو، آپ پلیز سب ٹھیک کر دیں۔ وہ دل میں دعا کر رہا تھا۔ آہان نے آنکھیں بند کی تو آنکھوں کے پوروں سے آنسو بہہ نکلے۔ کیسی بے بسی تھی، کیسی تکلیف تھی جو اس کی روح کو جھنجھوڑ رہی تھی، جیسے پوچھ رہی ہو کیا تمہیں سچ میں اس کی محبت سے کوئی فرق نہیں پڑتا؟ کیا وہ سچ کہہ رہی تھی کہ تم اس کے احساسات کو دھتکار دو گے؟ کیا سچ میں تمہارے دل میں اس کے لیے کوئی احساس نہیں جاگا اب تک؟ اس نے ایک دم سے آنکھیں کھولیں
مجھے کبھی اس سے محبت نہیں ہو سکتی، اس سے تو کیا کسی سے بھی نہیں ہو سکتی۔ میں اپنے حصے کی محبت کر چکا ہوں، بس مجھے نہیں ہے اس سے محبت، اور نہ ہی کبھی ہوگی، اور بڑبڑایا تھا۔ آنکھیں سرخی اختیار کر چکی تھیں، پر نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ اب پوری رات تو آنکھوں پر ہی کاٹنی تھی اس نے، اپنے دل اور دماغ سے لڑ کر۔ صبح 10 بجے کے قریب ہی وہ تیار ہو کر ہانی کی طرف چلی گئی تھی۔ 1 گھنٹے تک وہ نکلنے والی تھی، اس لیے سب سے مل رہی تھی۔ ہانیہ کو ساتھ لیے وہ فوزیہ مومانی کی طرف آئی تھی تاکہ ان سے مل سکے۔ سامنے ہی صوفے پر میر صاحب یعنی آہان کے والد بیٹھے تھے۔ السلام علیکم ماموں جان، آپ کب آئے؟ وہ ان کے پاس جاتے ہی حیرانی سے بولی۔ وعلیکم السلام میرا بیٹا، میں ابھی بس تھوڑی دیر پہلے ہی آیا ہوں، میر صاحب نے شفقت سے کہتے ہوئے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ السلام علیکم چاچو، ہانیہ نے بھی مسکرا کر سلام کیا۔ وعلیکم السلام بچے، کیسی ہو آپ دونوں، اور گھر والے کیسے ہیں؟ ہم بھی ٹھیک ہیں اور گھر والے بھی بالکل ٹھیک ہیں، ثنائیہ نے مسکرا کر کہا۔ تبھی اس کی نظر بائیں طرف پڑے صوفے پر بیٹھے آہان پر گئی، جو اسے اور میر صاحب کو دیکھ رہا تھا۔ اسے دیکھ کر وہ حیران ہوئی، وہ بھی وہیں بیٹھا تھا، پر ثنائیہ کو پتہ ہی نہیں چلا۔ ثنائیہ کی نظریں اس کی نظروں سے ٹکرائیں، اسے آہان کی آنکھیں سرخ اور سوجی ہوئی محسوس ہوئی تھیں۔ ماشاء اللہ، کھڑی کیوں ہوں، آپ دونوں آؤ بیٹھو نا۔ میر صاحب کی آواز سن کر ثنائیہ نے ایک دم چونک کے انہیں دیکھا۔ ماموں جان، میں خالہ جانی کی طرف جا رہی ہوں کچھ دنوں کے لیے، اس لیے مومانی سے ملنے آئی تھی۔ بھائی انتظار کر رہے ہوں گے، ہمیں تھوڑی دیر میں نکلنا ہے ملتان کے لیے، تو میں چلتی ہوں، ثنائیہ نارملی انداز میں بولی۔ اوہ اچھا جی، چلو ٹھیک ہے، خیریت سے جاؤ، اور ہاں عفت بھائی صاحب اور بچوں کو میرا سلام دینا۔ میر صاحب کے کہنے پر اس نے سر ہلایا اور کچن میں گئی جہاں مومانی کھڑی تھیں۔ ان سے ملنے کے بعد وہ واپس جانے کے لیے پلٹی تھی، لیکن آگے قدم نہیں بڑھا پائی کیونکہ سامنے ہی آہان صوفے پر بیٹھا اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ ثنائیہ کو حیرت ہوئی، وہ کبھی بھی اس کی طرف یا کسی کی بھی طرف ایسے نہیں دیکھتا تھا جیسے اب ثنائیہ کو دیکھ رہا تھا، لیکن وہ سمجھ نہ پائی کہ وہ کیوں ایسے غور سے اسے دیکھ رہا ہے، اور اس کی آنکھیں اتنی سرخ اور سوجی ہوئی کیوں لگ رہی تھیں۔ کیا وہ ساری رات سویا نہیں تھا؟ وہ سوچنے لگی۔ آہان نے ایک دم سے اس پر سے نظریں ہٹائیں اور دوسری طرف دیکھنے لگا۔ آخر میں کیوں اس کو ایسے دیکھ رہا تھا؟ آہان نے دل میں سوچا۔ ثنائیہ اس کو دوسری طرف دیکھتا پا کر جلدی سے وہاں سے نکلی اور اپنے گھر کی طرف بڑھ گئی۔ زین جو کچن میں پانی پینے کی غرض سے آیا تھا، اس کی نظر ٹیبل پر پڑے ثنائیہ کے بجتے موبائل پر گئی جہاں کسی کی کال آ رہی تھی۔ زین نے جا کر موبائل اٹھایا تو سامنے اسکرین پر بیسٹی جانی کالنگ نظر آ رہا تھا، جسے دیکھتے ہی زین کی بھوری آنکھیں چمکی تھیں۔ اس نے کال ریسیو کرتے ہی کان سے لگایا۔ السلام علیکم جانو، اسپیکر سے یالے کی چہکتی ہوئی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ اس نے اپنی ہنسی ضبط کی اور سنجیدگی سے بولا، شرم کر لو لڑکی، ابھی میں شوہر بنا نہیں ہوں اور تم نے جانو پہلے سے بنا لیا ہے۔ کون؟ یالے کی آواز ایک دم لڑکھڑائی تھی۔ آپ کا ہونے والا جانو، زین شریر مسکراہٹ کے ساتھ بولا۔ استغفر اللہ، یعنی کہ منہ سے ایک دم نکلا۔ ثنائیہ کہاں ہے؟ اس کو فون دیں آپ، شرم نہیں آتی کسی کا موبائل یوز کر رہے ہیں، اور تو اور ایسے ہی کسی کی کال بھی ریسیو کر لی۔ فرینڈس کی پرائیویسی بھی کوئی چیز ہوتی ہے۔ یالا نے اسے شرم دلانی چاہی، پر بالمقابل اس کی سوچ سے ہی زیادہ بے شرم ثابت ہوا تھا۔ پہلی بات یہ، موبائل کسی کا نہیں، میری اپنی چھوٹی بہن کا ہے، وہ بھی سگی، اور دوسری بات، میں نے ایسے ہی کسی کی کال ریسیو نہیں کی، میں نے غور سے پہلے نام دیکھا جو کہ میری ہونے والی وائف کا تھا، اور پھر اپنے پورے ہوش و حواس میں کال ریسیو کی، جس نے فوراً ہی مجھے پہچان لیا تھا اور ڈائریکٹ مجھے جانو بول دیا۔ اور تیسری بات، فرینڈس کی پرائیویسی میں دخل اندازی تب ہوتی ہے اگر یہ موبائل کچن کی جگہ ثنائیہ کے کمرے میں ہوتا اور میں اس کی موجودگی میں یہ کال ریسیو کرتا، کیونکہ یہ موبائل کچن میں پڑا رو رہا تھا اور ثنائیہ یہاں موجود نہیں تھی۔ اور چوتھی اور آخری بات، میں نے اپنی ہونے والی وائف کی کال ریسیو کی ہے، کسی اور کی نہیں، سو یہ سب باتیں معنی نہیں رکھتی۔
वो बड़े मज़े से उसे बातें सुनाते हुए बोला, जबकि बिलमुकाबिल वो दांत पीस के ही रह गई। आप ना इंतहाई कोई बदतमीज़ इंसान हैं, वो ज़िच होकर बोली। जी बजा फरमाया आपने, मैं तो हूँ ही बदतमीज़। वैसे अपने बारे में क्या ख्याल है आपके, जो अपने मंगेतर को जानू बोल रही हैं? वो किस ज़िम्रे में आता है? ज़ैन ठिठाई से बोला। अस्तगफिरुल्लाह, तौबा तौबा, शर्म नहीं आती झूठ बोलते हुए। मैंने आपको नहीं, सनाया को बोला था। याले कानों को हाथ लगाते हुए बेयकीनी से बोली। ज़ैन ने मुस्कुराहट ज़ब्त की। पर कॉल तो मैंने रिसीव की थी ना, तो मुझे तो यही लगेगा कि मुझे बोला। ज़ैन आप? इससे पहले याले कुछ कहती, उसे सनाया की आवाज़ सुनाई दी थी। ये मेरे मोबाइल पर किससे बात कर रहे हो? किचन के दरवाजे पर खड़ी सनाया ने कड़े तेवरों से पूछा। उसकी आवाज़ सुनकर ज़ैन फ़ौरन पीछे पलटा, अपनी होने वाली जानू से। वो शर्माने की एक्टिंग करते हुए बोला, जबकि सनाया ने आंखें फाड़ी थीं। शर्म कर लो ज़ैन, तमीज़ नहीं है? वो तुम्हारी मंगेतर ज़रूर है, पर बीवी या महरम नहीं, जिसे तुम इस तरह के नाम से बुलाओ। सनाया ने नाराज़गी से कहते हुए उसके हाथ से मोबाइल छीना। सॉरी, मैं मजाक कर रहा था। ज़ैन शर्मिंदा सी शक्ल बनाता मासूमियत से बोला। उसकी मासूम सी शक्ल और बात सुनकर सनाया मुस्कुराई और साथ साथ मोबाइल के पार याले के चेहरे पर भी शर्मीली सी मुस्कुराहट आई थी। चलो जाओ, अब यूं मिस्कीनों वाली शक्ल ना बनाओ। सनाया के कहने पर वो दांत निकालता बाहर की जानिब बढ़ गया और सनाया याले से बातों में लग गई थी। कब निकल रही हो तुम? याले ने पूछा। बस अफ़ान भाई आने वाले हैं, फिर निकलेंगे, सनाया ने कहा और फ्रिज से पानी की बोतल निकाली। पानी पीते हुए उसने याले की किसी बात का जवाब दिया था और अपनी भाभी के पास जा बैठी। सनाया तैयार हो गई ना? याले से बात करने के बाद भाभी ने पूछा। जी हो गई हूँ, सनाया ने जवाब दिया। तकरीबन आधे घंटे के बाद अफ़ान आया। सानी तैयार हो तुम? जी भाई, बस अबाया पहनना है। आप पहले नहा लें, तब तक मैं आपके लिए चाय बना कर लाती हूँ, फिर तैयार हो जाऊँगी, सनाया ने कहा और किचन की जानिब चली गई। अफ़ान भी सर हिलाता अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। अफ़ान नहाकर बाहर आया तो सनाया चाय तैयार कर चुकी थी। भाई आप चाय पिएं, मैं अबाया पहनकर आई। सनाया चाय का कप उसके सामने टेबल पर रखती अपने कमरे की जानिब बढ़ गई। पीछे से अफ़ान अपने गीले बालों में हाथ फेरता चाय पीने लगा। इस वक्त वो ब्लू पैंट और ब्राउन कॉटन की शर्ट में मलबूस था। बाल माथे पर बिखरे थे। वो हाथ में पकड़े मोबाइल को देखता आहिस्ता आहिस्ता चाय के सिप लेने लगा। हानिया जैसे ही घर में दाखिल हुई, उसकी नज़र सामने बैठे अफ़ान पर गई। वो जल्दी से उसके पीछे से खामोशी से कदम उठाती सनाया के कमरे की जानिब बढ़ने लगी। वो उसका मंगेतर था, ये बात वो जानती थी, इसलिए अफ़ान की मौजूदगी में बहुत कम ही उनके घर आती थी। पर इस वक्त उसका आना ज़रूरी था, क्योंकि सनाया जाने वाली थी। इसीलिए वो जल्दी से उसके घर आई और सामने ही वो जाजिब नज़र पर्सनैलिटी लिए अपने मोबाइल पर चाय के साथ मसरूफ़ था। वो जैसे ही उसके पीछे से निकली, अफ़ान की आवाज़ ने उसके कदम रोके। अब तुम्हें क्या लग रहा है कि मैंने तुम्हें नहीं देखा, हानिया? वो हुनूस मोबाइल पर नज़र जमाए हानिया के नाम पर थोड़ा ज़ोर देकर बोला। हानिया फ़ौरन वापस पलटी, जिससे उसे अफ़ान की पुश्त के साथ चेहरे की एक साइड ही नज़र आई। नहीं अफ़ान भाई, वो जो अभी बोल रही थी। अफ़ान की आंखें दिखाने पर एकदम खामोश हुई। एक तो कज़िन मैरिज में ये भाई बोलने का रिवाज पता नहीं कब ख़त्म होगा। जब देखो बस भाई भाई भाई। वो हानिया को आंखें दिखाता बड़बड़ाया। हानिया ने न समझी से उसे देखा। क्या कहा आपने अफ़ान? लड़की, मैं भाई नहीं हूँ तुम्हारा। हानि के बोलने से पहले ही वो उसकी बात काटता दांत पीसते हुए बोला। जी अफ़ान भाई, मुझे पता है आप मेरे मंगेतर हैं। हानिया ने जल्दी से असबाती अंदाज में सर हिलाते हुए समझदार होने का सबूत पेश किया, जबकि अफ़ान ने उफ़ कहते हुए अपना माथा पीटा। मैं जाऊं अब सानिया के पास? वो उसे देखती ज़बरदस्ती मुस्कुराकर बोली। अफ़ान ने एक नज़र उसे सरता पैर देखा, जो इस वक्त सफ़ेद ट्राउज़र के साथ गुलाबी रंग की कमीज़ में मलबूस थी, जिस पर सफ़ेद रंग के छोटे छोटे फूल बने हुए थे। साथ ही सादा सफ़ेद दुपट्टा सलीके से ओढ़ा हुआ था।
गोरे रंग और खूबसूरत नकूश के साथ वो बहुत प्यारी लग रही थी। जाओ और सनाया को जल्दी से भेजना, हमें निकलना है 10 मिनट तक, वो नज़रों का जाविया बदलता बोला। तो हानि शुक्र का सांस खारिज करती जल्दी से वहाँ से खिसकी। ओए जानी जल्दी कर, तुम्हारे भाई बाहर बुला रहे हैं, कह रहे हैं 10 मिनट तक निकलना है। हानि कमरे में दाखिल होते हुए बोली। सनाया आईने के सामने खड़ी नकाब की पिनें सेट कर रही थी। अच्छा बस 2 मिनट, सनाया आखिर पिन लगाते हुए बोली। सायरा भाभी जो सनाया के साथ ही कमरे में मौजूद थीं, हानिया को देखकर मुस्कुराने लगीं। क्या हुआ भाभी, आप ऐसे हंस क्यों रही हैं? हानिया आंखों को छोटा कर उनको देखने लगी। अरे कुछ नहीं, सोच रही थी बाबा को बोलूं अरहान के साथ साथ अफ़ान की भी शादी कर दें। अब वो शरारत से बोले। अल्लाह अल्लाह ना करें भाभी, अभी उम्र ही क्या है मेरी, कुछ दिन तो सुकून से जीने दें, और वैसे भी सनाया और याले इकट्ठे ही शादी करेंगे। हानिया ने जैसे फैसला सुनाया था। क्यों भाई, साथ क्यों, तुम दोनों की पहले होगी, समझी? सनाया पलटकर अपना पर्स उठाकर उसमें मोबाइल और चार्जर रखते हुए बोली। दफ़ा हो तुम तो हो ही दुश्मन, हानि ने मुंह बिगाड़ कर कहा। तो सायरा और सनाया दोनों मुस्कुराईं। अच्छा चलो अब दोनों बाहर जाओ, मैं जा रही हूँ, अफ़ान इंतज़ार कर रहा है, भाभी कहती हुई बाहर चली गईं। सनाया जल्दी करो यार, आ भी जाओ अब। अफ़ान ने सोफे पर बैग को रखते हुए सनाया को आवाज़ दी। हाँ तो भाई जा रहे हो? आहा ने अफ़ान के पीछे खड़े होकर पूछा। अफ़ान एकदम पीछे पलटा। ज़कोटा जिन तू कहाँ से आ गया? अफ़ान हैरानी से बोला, क्योंकि वो अचानक ही पीछे से आया था। अच्छा जी, आज के लिए बस इतना ही, बाकी देखते हैं कल। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।